गज़ल चंद शारन के कुछ इस तरह वो मेरा सब्र आजमाता है, करीब जाऊं तो वो दूरियां बढ़ाता है। कुछ इस तरह वो मेरा सब्र आजमाता है, करीब जाऊं तो वो दूरियां बढ़ाता है। और खुदा ही जाने ये कैसा अजीब रिश्ता है, खुदा ही जाने ये कैसा अजीब रिश्ता है, वो दिल में रह के मेरे दिल को भी दुखाता है। और शेर देखिएगा कि मैं एक उम्र से एक कूज़ा घर के चाक पे हूँ, मैं एक उम्र से एक कूज़ा घर के चाक पे हूँ, न तोड़ता है मुझे और न ही बनाता है। और सिरात इश्क से अगर मैं कहीं भटक जाऊँ, सिरात इश्क से अगर मैं कहीं भटक जाऊँ, तो कैसा कि मुझे रास्ता बताता है। और कभी कभी तो ये लगता है हम हैं कठपुतली, कभी कभी तो ये लगता है हम हैं कठपुतली, किसी के हाथ में रस्सी है वो नचाता है। कुछ इस तरह वो मेरा सब्र आजमाता है, करीब जाऊं तो वो दूरियां बढ़ाता है। और एक शेर है कि दुनिया बाजार है, बाजार भी ऐसा यहाँ से, दुनिया बाजार है, बाजार भी ऐसा यहाँ से, जिसने जो कुछ भी खरीदा उसे नुकसान हुआ। ज़ब्त टूटेगा बरमला होंगे, ज़ब्त टूटेगा बरमला होंगे, तब तेरे गम से आशना होंगे। ज़ब्त टूटेगा बरमला होंगे, तब तेरे गम से आशना होंगे। अब सहीफ़ों पे काम करने को, अब सहीफ़ों पे काम करने को, सारे बदकार पारसा होंगे, सारे बदकार पारसा होंगे। कितने ही इख्तलाफ हों लेकिन, कितने ही इख्तलाफ हों लेकिन, दर्द में यार रूनुमा होंगे, दर्द में यार रूनुमा होंगे। और आखिरी शेर है, चाहे सीने का खून चुसवाओ, चाहे सीने का खून चुसवाओ, सांप हैं और बदनुमा होंगे, सांप हैं और बदनुमा होंगे। और दो अशार हैं, अल्फाज के सफ़हात पे दम तोड़ रहे हैं, अल्फाज के सफ़हात पे दम तोड़ रहे हैं, और इश्क़ हकीकी की चुभन छोड़ रहे हैं। अल्फाज के सफ़हात पे दम तोड़ रहे हैं, और इश्क़ हकीकी की चुभन छोड़ रहे हैं। कासिम का बदन बिखरा है करबल की ज़मीं पर, शब्बीर जो गठड़ी में बदन जोड़ रहे हैं। गज़ल के हमारी छत से सितारे नज़र नहीं आते, हमारी छत से सितारे नज़र नहीं आते, अगर आ भी जाएं तो सारे नज़र नहीं आते। हमारी छत से सितारे नज़र नहीं आते, अगर आ भी जाएं तो सारे नज़र नहीं आते। तुम्हारे शहर का पानी उठा तो पूछेंगे, तुम्हारे शहर का पानी उठा तो पूछेंगे, ये नलके अब तुम्हें खारे नज़र नहीं आते, ये नलके अब तुम्हें खारे नज़र नहीं आते। और ये नलके अब तुम्हें खारे नज़र नहीं आते, हमेशा चेहरे ही सब कुछ बयान करते हैं, अब आँख से तो खसारे नज़र नहीं आते। हमेशा चेहरे ही सब कुछ बयान करते हैं, अब आँख से तो खसारे नज़र नहीं आते। और आखिरी शेर के, हम अपने पेट को मुंह पर सजाए फिरते हैं, हम अपने पेट को मुंह पर सजाए फिरते हैं, हम ऐसे इसलिए प्यारे नज़र नहीं आते, हम ऐसे इसलिए प्यारे नज़र नहीं आते। बहुत अच्छे। पहले पीते थे पानी चश्मों से, ये सहूलत नहीं है सालों से, मैंने पेड़ों से फल नहीं तोड़े, मैंने पेड़ों से फल नहीं तोड़े, बेघरी सीख ली परिंदों से। मैंने पेड़ों से फल नहीं तोड़े, बेघरी सीख ली परिंदों से। तेरी यादों के दश्त पर खुल के, तेरी यादों के दश्त पर खुल के, बारिशें हो रही हैं बरसों से। पौधे कद काठ में नहीं बढ़ते, पौधे कद काठ में नहीं बढ़ते,
ان کو دے دیں رہائی گملوں سے پودے قد کاٹ میں نہیں بڑھتے ان کو دے دیں رہائی گملوں سے اس کے ہوتے ہوئے نہیں ٹوٹے اس کے ہوتے ہوئے نہیں ٹوٹے یہ شکایت رہے گی بٹنوں سے اس کے ہوتے ہوئے نہیں ٹوٹے یہ شکایت رہے گی بٹنوں سے سکون ڈھونڈنے نکلو تو یہ خیال رہے سکون ڈھونڈنے نکلو تو یہ خیال رہے کہ بے قراری پھر آخر تیرا پتہ نہ بنے نصیحتیں نہ کرے میرا رہنما نہ بنے اسے کہو کہ وہ انسان رہے خدا نہ بنے بہت شکریہ سر بہت شکریہ سلام ہے سخن عطائے خدا ہے فقط برائے حسین سخن عطائے خدا ہے فقط برائے حسین اسی لیے نہیں لکھتا بجز رضائے حسین سخن عطائے خدا ہے فقط برائے حسین اسی لیے نہیں لکھتا بجز رضائے حسین چراغ عشق علی جل رہا ہے گھر میں میرے چراغ عشق علی جل رہا ہے گھر میں میرے اس آگہی نے بنایا مجھے گدائے حسین چراغ عشق علی جل رہا ہے گھر میں میرے اس آگہی نے بنایا مجھے گدائے حسین وہ جنگ دین خدا کی بقا کی جنگ تھی اور وہ جنگ دین خدا کی بقا کی جنگ تھی اور بلند شجرہ سپاہ لشکر خدائے حسین وہ جنگ دین خدا کی بقا کی جنگ تھی اور بلند شجرہ سپاہ لشکر خدائے حسین بحکم بھائی اجالا کرو اٹھو عباس بحکم بھائی اجالا کرو اٹھو عباس خدا کا حکم یہی ہے دیا جلائے حسین بحکم بھائی اجالا کرو اٹھو عباس خدا کا حکم یہی ہے دیا جلائے حسین بچھا ہوا ہے مفرس جہاں میں فرش عزا بچھا ہوا ہے مفرس جہاں میں فرش عزا خدا کی مرضی سے ہے یہ ہمیں عطائے حسین بچھا ہوا ہے مفرس جہاں میں فرش عزا خدا کی مرضی سے ہے یہ ہمیں عطائے حسین دل و نگاہ میں کوئی ٹھہر نہیں پایا دل و نگاہ میں کوئی ٹھہر نہیں پایا عجب طریق سے ڈالی ہے واردات اس نے دل و نگاہ میں کوئی ٹھہر نہیں پایا عجب طریق سے ڈالی ہے واردات اس نے اور حریص لال و جواہر چنے تسلی سے حریص لال و جواہر چنے تسلی سے یہیں کہیں پہ بکھیری ہے کائنات اس نے حریص لال و جواہر چنے تسلی سے یہیں کہیں پہ بکھیری ہے کائنات اس نے ہم ایک شب جو تیرے ہجر میں گزارتے ہیں ہم ایک شب جو تیرے ہجر میں گزارتے ہیں تو اس کا نشہ کئی روز میں اتارتے ہیں ہم ایک شب جو تیرے ہجر میں گزارتے ہیں تو اس کا نشہ کئی روز میں اتارتے ہیں اور قدم قدم پہ نظر آتے ہیں فرشتے ہمیں قدم قدم پہ نظر آتے ہیں فرشتے ہمیں کہ جیسے زندگی جنت میں ہم گزارتے ہیں قدم قدم پہ نظر آتے ہیں فرشتے ہمیں اور تیری کلائی میں سونے کی چوڑیوں کے لیے تیری کلائی میں سونے کی چوڑیوں کے لیے ہم ایک عمر سے بٹھوں پہ جان مارتے ہیں تیری کلائی میں سونے کی چوڑیوں کے لیے ہم ایک عمر سے بٹھوں پہ جان مارتے ہیں